वजीर कानून ने जराइम में मौत की सजा देने की मुखालिफत कर दी। शरीयत में दी गई 4 सजाओं के अलावा सजाए मौत नहीं होनी चाहिए। आजम नजीर तारड़ का सेनेट में इजहार ख्याल, कहा यूरोप में सजाए मौत नहीं लेकिन जराइम की शरह 2% है। यहाँ सजाए मौत के कानून के बावजूद क्राइम रेट आसमान पर है। सेनेटर अली जफर ने कहा ज्यादती और बेहुरमती संगीन जुर्म है, इसकी सजा उम्र कैद में तब्दील नहीं करना चाहिए। ऐवान वाला में हवालगी मुल्जिमान और पाकिस्तान शहरियत तरमीमी बिल्स मंजूर। सिक्योरिटी फोर्सेस ने पाक अफगान सरहद से फितनाल खवारिज की दरअंदाजी की कोशिश नाकाम बनाई। 5 मुबैना खुदकुश हमलावर गिरफ्तार। 17 जुलाई की शाम दरअंदाजी की कोशिश पर कार्रवाई की गई। मुहासरा करने पर दहशतगर्दों ने हथियार डाल दिए। गिरफ्तार मुल्जिमान की उम्र 15 से 18 साल के दरमियान है। खैबर पख्तूनख्वा में अमन अमान की बिगड़ती सूरत हाल, वजीर आला का आइंदा हफ्ते APC बुलाने का ऐलान, तमाम सियासी जमातों को शिरकत की दावत दे दी। अली अमीन गंडापुर का कहना है अमन अमान के मसले के पायदार हल के लिए मुश्तरका लाहे अमल तरतीब देना होगा। 3 MPO के कानून पर इस्लाहात लाने का भी फैसला। जहलुम में तबाहकुन बारिशों और फ्लैश फ्लडिंग के बाद मुश्किलात, नदी नालों में तुगयानी के बाइस कई देहात ज़ेर-ए-आब। पाक फौज और रेस्क्यू इदारों का दूसरे रोज भी ऑपरेशन जारी, मजीद 30 अफराद को रेस्क्यू कर लिया गया। रावलपिंडी के बरसाती नालों में डूबने वाले 3 अफराद की लाशें मिल गई। चकवाल के इलाके चौसैदान शाह में सैलाबी रेले में कमी, गुज़िश्ता रोज मुल्क भर में हादसात में 54 अफराद जाँ बहक और 227 जख्मी हुए। NDMA ने तफसीलात जारी कर दी। महकमा मौसमियात की 21 जुलाई से मानसून के नए स्पेल की पेशगोई। पंजाब में सैलाबी रेले में फंसे अफराद को बरवक्त बचाया गया। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज को PDMA हुक्काम की ब्रीफिंग। 3 इजला में 1000 से जायद अफराद को रेस्क्यू किया गया। रावलपिंडी में 6 और चकवाल में 27 अफराद को हेलीकॉप्टर के जरिए महफूज मकाम पर मुंतकिल किया गया। पाक अफगानिस्तान उज़्बेकिस्तान रेलवे लाइन से तिजारत के नए दौर का आगाज होगा। पाकिस्तानी बंदरगाहों के जरिए वस्त एशिया से तिजारती सामान दुनिया भर में जा सकेगा। वजीर आजम का शिपिंग सेक्टर और PNSC की इस्लाहात पर जायजा इजलास से खिताब, इदारे को कॉरपोरेट खतूत पर उस्तवार करने के लिए इक़दामात की हिदायत। NHA ने 1 साल में रेवेन्यू में रिकॉर्ड इजाफा किया, पिछले साल की निस्बत 50 अरब रुपए ज्यादा कमाए। वफाकी वजीर मवासलात अब्दुल अलीम खान का सेनेट में इजहार ख्याल, कहा खैबर पख्तूनख्वा गिलगित और आजाद कश्मीर के सयाहती मकामात की सड़कें बनाने के लिए तैयार हैं। रोड्स बेहतर न होने से सयाहों को मुश्किलात होती है। वजीर आजम आजाद कश्मीर को सड़कें NHA को देने के लिए खत लिखा। कराची की एंटी करप्शन कोर्ट ने TDAP केसेस में यूसुफ रजा गिलानी समेत तमाम मुल्जिमों को बरी कर दिया। मफरूर मुल्जिमान के केसेस अलग हो गए। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी कहते हैं बेगुनाहों के बरी होने पर खुशी हुई। फैसलाबाद में ऑनलाइन फ्रॉड के मरकजी मुल्जिम साबिक चेयरमैन फेस्को मलिक तहसीन अवान का 5 रोजा जिस्मानी रिमांड मंजूर। 11 गैर मुल्की मुल्जिमान का मजीद 4 रोजा रिमांड। गैर मुल्की खातून को जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया गया। और गजा पर इसराइल की वहशियाना हमलों को 650 दिन मुकम्मल। सेहूनी दहशतगर्दी आज भी जारी। गजा सिटी में पनाह गुज़ीनों के खेमों पर बमबारी। 24 घंटों में मजीद 94 फलस्तीनी शहीद। ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर उस्मान ख्वाजा की एक बार फिर इसराइली मजालिम की मजम्मत, कहा 2 साल बाद भी बच्चे हलाक हो रहे हैं। अगर ये हमारे लिए मामूल है तो हकीकत में हम खत्म हो चुके। NHA ने 1 साल में रेवेन्यू में रिकॉर्ड इजाफा किया, पिछले साल की निस्बत 50 अरब रुपए ज्यादा कमाए। विफाकी वजीर मवासलात अब्दुल अलीम खान का सेनेट में इजहार ख्याल, कहा खैबर पख्तूनख्वा गिलगित और आजाद कश्मीर के सयाहती मकामात की सड़कें बनाने के लिए तैयार हैं। रोड्स बेहतर न होने की वजह से सयाहों को मुश्किलात होती हैं। वजीर आजम आजाद कश्मीर को सड़कें NHA को देने के लिए खत लिखा। वज़ीर आला पंजाब से बांग्लादेश के हाई कमिश्नर की मुलाकात। 2 तरफा ताउन, बाहमी तिजारत, सनत और ज़राअत में ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक। मरियम नवाज ने कहा पाकिस्तान और बांग्लादेश एक ही दरख्त की 2 शाखें हैं।
برادر ملک کی گورنمنٹس اور مائکرو فائنانس میں کامیابی قابل تقلید ہے. بنگلہ دیشی سرمایہ کاروں کو ون ونڈو بزنس سینٹرز کے ذریعے سہولتیں فراہم کریں گے. کوہستان کرپشن سکینڈل میں ہوش ربا انکشافات. نیب نے اربوں روپے کے اثاثے برآمد کر لیے. لگژری گاڑیاں، سونا اور نوٹوں سے بھرے صندوق ضبط. 73 بینک اکاؤنٹس منجمد. 30 رہائشی گھر، 25 فلیٹس، 12 کمرشل پلازے، 12 دکانیں اور 4 فارم ہاؤسز سیل. انکوائری باضابطہ تحقیقات میں تبدیل. کانٹریکٹر محمد ایوب گرفتار. 62 افراد سے ڈیل کرنے کا انکشاف. وفاقی وزارت داخلہ کے تمام ذیلی اداروں میں کوارڈینیشن بڑھانے کا فیصلہ. 3 روز میں سفارشات طلب کر لی گئی. وفاقی سیکریٹری داخلہ کو حتمی پلان پیش کرنے کی ہدایت. محسن نقوی نے کہا باہمی تعاون کے فقدان کو ہنگامی بنیادوں پر بہتر بنانا ہے. مؤثر ہم آہنگی کا فائدہ عوام کو ہوگا. اداکارہ حمیرہ اصغر کی موت طبعی ہونے کا قوی امکان. قتل کے شواہد نہیں ملے. منشیات استعمال کا بھی کوئی ثبوت نہیں ملا. لاش کے نمونوں کی کیمیکل ایگزامن رپورٹس آ گئی. بھائی کا ڈی این اے میچ کر گیا. حمیرہ اصغر کے فلیٹ میں کسی اور کی موجودگی کے شواہد بھی نہیں ملے. کراچی میں ہیوی ٹریفک سے ایک اور حادثہ. ملیر سعود آباد میں ٹرک کی موٹر سائیکل کو ٹکر. 60 سال کے شہری جاں بحق. مشتعل افراد نے سیمنٹ کی بوریوں سے لدے ٹرک کو آگ لگا دی. ڈرائیور کو مارا پیٹا. پولیس نے ڈرائیور کو حراست میں لے لیا. راولپنڈی کی تحصیل کہوٹا میں پرانی دشمنی پر فائرنگ. 4 افراد مارے گئے. پولیس کے مطابق مرنے والوں میں شامل 2 بھائی قتل اور اقدام قتل کے مقدمات میں اشتہاری تھے. واقعے کی تحقیقات کا عمل جاری. فیصل آباد میں آن لائن فراڈ کے مرکزی ملزم سابق چیئرمین فیسکو ملک تحسین گرفتار. سائبر کرائم ایجنسی کے مطابق ملزم نے چینی گینگ کے ساتھ مل کر جعلی کاغذات بنائے. بوکس ڈیٹا اداروں کو مہیا کرنے کے ثبوت مل گئے. پاکستان کی شام میں اسرائیلی جارحیت کی شدید مذمت. شامی عوام سے یکجہتی کا اظہار. پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار نے کہا اسرائیلی اقدامات خطے کو عدم استحکام سے دوچار کر رہے ہیں. شام کی خود مختاری اور بین الاقوامی قوانین کا احترام کیا جائے. اسرائیل نے مشرق وسطی کا امن برباد کر دیا. ترکی اور امریکہ کی ثالثی میں ہونے والی جنگ بندی کی خلاف ورزی. شام کے شہر سویدا پر ایک بار پھر بمباری. شامی بدو قبائل کو نشانہ بنایا. غزہ پر اسرائیل کے وحشیانہ حملوں کو 650 دن مکمل. صہیونی دہشت گردی آج بھی جاری. غزہ سٹی میں پناہ گزینوں کے خیموں پر بمباری. 24 گھنٹوں میں مزید 94 فلسطینی شہید ہو گئے. وال اسٹریٹ جرنل نے جعلی خط شائع کیا. منع کرنے کے باوجود الزام تراشی کی. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ امریکی اخبار کے مالک پر برس پڑے. حتیٰ کہ عزت کا مقدمہ درج کرانے کا اعلان. بنگلہ دیشی شہریوں کے خلاف مودی سرکار کی شرانگیزی نامنظور. مغربی بنگال کی وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی خود سڑکوں پر آ گئیں. بنگالیوں کو جان بوجھ کر نشانہ بنایا جا رہا ہے. کولکتہ میں ریلی سے خطاب. بھارتی حکومت 30,000 شہریوں کو بنگلہ دیشی قرار دے چکی ہے. پاکستان ویمنز ٹیم کا کیلنڈر جاری. اگست میں آئرلینڈ سے 3 T20 میچز کھیلے گی. ستمبر میں افریقی ٹیم کے خلاف ہوم ون ڈے سیریز شیڈیول. ستمبر سے نومبر تک ورلڈ کپ میں شرکت کرے گی. آئندہ سال جنوبی افریقہ، زمبابوے اور ویسٹ انڈیز کا دورہ ہوگا. ورلڈ سنوکر چیمپئن شپ کا مارکا. 2 پاکستانی آج فائنل میں قسمت آزمائیں گے. ماسٹرز میں محمد آصف کا بھارتی کھلاڑی سے مقابلہ. انڈر 17 میں محمد حسنین ویلز کے ریلی پاؤ سے ٹکرائیں گے. اور ایشین انڈر 16 والی بال چیمپئن شپ میں ٹائٹل کی جنگ. پاکستان کا سیمی فائنل میں بھارت سے مقابلہ. قومی ٹیم نے مسلسل 5 میچ جیت کر ٹاپ 4 میں جگہ بنا لی.